बराह रास्त आपको लिए चलेंगे लाहौर, जहां पर अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक गजा मार्च से खिताब कर रहे हैं। मुझसे लोग पूछते हैं इन जलसों और जुलूसों से क्या बनेगा। मैं जवाब देता हूं कि यही बेदारी है। जहां फ्रांस की हुकूमत ने इसराइल के साथ देने का ऐलान किया, तो फ्रांस के राय आवा ने, वहां के सोशल मीडिया के एक्टिविस्टों ने इतनी तहरीक और मुहिम चलाई कि फ्रांस को अपना बयानिया तब्दील करना पड़ा। मैंने देखा कि सीरिया की हुकूमत ने बहरी जहाज असलहे से बढ़कर जब रवाना किया, तो सीरिया के अवाम ने उसकी मुजाहिमत की और अवाम ने, बहनों ने, वहां के औरतों ने किश्तियां लेकर उस बहरी जहाज का रास्ता रोका जो फलस्तीनियों के कत्लेआम के लिए इसराइल को असलहा देने जा रहे थे। मैं सलाम पेश करता हूं कनाडा के उन खवातीन को कि कनाडा की हुकूमत ने इसराइल का साथ दिया, लेकिन कनाडा के वज़ीर आज़म एक होटल में खाना खाने गए और वहां बच्चियों ने उनका मुआशरा किया, औरतों ने उनका मुआशरा किया। उसको खाना खाए बगैर उस होटल से जाना पड़ा। मैं आयरलैंड के अवाम का शुक्रिया जिन्होंने पार्लियामेंट में फलस्तीनी सफीर को बुलाया और खड़े होकर देर तक उनका इस्तकबाल करते रहे। मेरा दीनी अवाम का, मैं खुद वाशिंगटन में उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने गजा के लोगों का साथ दिया। मैं लंदन के उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मजहब और मसलक और रंग और नस्ल से बालातर होकर लाखों के मुजाहरे किए और गजा के लोगों का साथ दिया। मैं दुनिया भर के हर उस इंसान का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने 44 दिनों में किसी ने कॉलम लिखा, किसी ने तकरीर की, किसी ने सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया और आज इसराइल में खुद वहां के लोग मुजाहरे कर रहे हैं कि नेतन्याहू को गजा के मुजाहिदीन के हवाले किया जाए, लेकिन हमारे जो लोग उनके जेलों में हैं उनको रहा किया जाए। मेरे मोहतरम भाइयों, मेरे बहनों, आपका हर कदम अल्लाह गवाह है। आज आपका हर कदम ये जिहाद फी सबीलिल्लाह है। आपका नारा ये जिहाद फी सबीलिल्लाह है। और आज जो सांस आप ले रहे हैं, ये भी अल्लाह के रास्ते में आज आप लोगों ने जद्दोजहद की, तो आज इस लाखों के मजमुए ने दुश्मन को भी पैगाम दिया कि गजा और फलस्तीनी लावारिस नहीं है। और आज के इस अज़ीम-ई-शान इज्तिमा ने हमास के लीडर इस्माइल हानिया को पैगाम दिया, हमारे खालिद मशर को पैगाम दिया, डॉक्टर नवाब को पैगाम दिया, डॉक्टर हुज़ैफा को पैगाम दिया कि आप अकेले नहीं हैं इस मुक़द्दस जिहाद में। हम आपके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। लोगों, 44 दिनों में 12,300 हमारे बच्चे शहीद हो गए, हमारे बड़े शहीद हो गए, 3,000 से ज्यादा माए शहीद हो गए, 35,000 से ज्यादा जख्मी पड़े हैं, 3,700 हमारे बच्चे और बच्चियां और हमारे माए वहां लापता है। और इम्कान यही है कि ये सब वहां मलबे तले दब गए हैं। लोगों, एक क़यामत बर्पा है। लोगों, एक करबला बर्पा है। लोगों, 100 टैंकों ने मिलकर अशफा हॉस्पिटल पर चढ़ाई की, 100 जिहादों ने मिलकर छोटे से बस्ती पर बमबारी की। लोगों, दुनिया देख रही है कि एक तरफ बमबारी है, एक तरफ गोलाबारी है और शिफा हॉस्पिटल में
وہ ہمارے بچے، نوزائیدہ بچے جنہوں نے ابھی اپنی ماں کا دودھ نہیں لیا تھا، اسرائیلی بموں کے شکار ہو گئے۔ ہمارے وہ بچے جن کو میں روز دیکھتا ہوں، جن کے پیر بموں میں اڑ گئے، جب ہوش میں آتے ہیں تو اپنی ماں سے پوچھتے ہیں، امی میرے ہاتھ کہاں گئے، امی میرے پاؤں کو کیا ہو گیا ہے، میرے امی میرے امی میرا باپ کہاں گیا، میرا بھائی کہاں گیا۔ اس قیامت صغریٰ نے پوری انسانیت کو بیدار کیا، لیکن ان تمام صورتحال میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے غزہ کے بچے پوچھ رہے ہیں، امی پاکستان کی فوج کب آئے گی، امی ایران اور ترکی اور انڈونیشیا کی فوج کب آئے گی، امی ہمارے عرب کب آئیں گے۔ دنیا نے دیکھا OIC کا اجلاس بھی ہوا، اور گپتن اور خوردن اور نشستن۔ لاہور میں غزہ مارچ جاری ہے، امیر جماعت اسلامی سراج الحق اس وقت خطاب کر رہے ہیں، اور ایک بار پھر آپ کو لیے چلیں گے لاہور جہاں پر غزہ مارچ جاری ہے، امیر جماعت اسلامی خطاب کر رہے ہیں۔ میرے دوستو، ان حالات میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ میں آپ سے ہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مسلمان حکمرانوں کی مثال وہی میر جعفر کی ہے، میر صادق کی ہے، جو استعمار اور سامراج سے ڈرتے بھی ہے، لیکن ہمارے ان ملین مارچ نے دشمن پر کب کبھی طاری کی ہے۔ اسلام آباد مارچ کا اعلان ہم نے کیا تو امریکی نائب وزیر خارجہ نے پاکستان کی حکومت کو فون کیا ہمارے سفارت خانے کو بچایا جائے، یا ہم نے ملین مارچ کا اعلان کیا تو کل امریکی سفیر نواز شریف سے بھی ملے، گیلانی صاحب سے ملے، جہانگیر ترین سے بھی ملے۔ کیوں ملے؟ اس لیے وہ لابنگ کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ کے ان جلسوں سے ڈر کر ان سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اس جدوجہد کو، ان جذبوں کو، ان احساسات کو خاموش کرے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میرے قابل احترام دوستوں اور بہنوں، ہم یہی کر سکتے تھے، یہی ہم کر رہے ہیں۔ امیر محترم نے جو فلسطین کا منظر ہمارے سامنے رکھا ہے، نعرہ وہی بنتا ہے، لبیک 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 یا غزہ، لبیک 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 یا غزہ۔ اور امریکی سازشوں میں حکمرانوں کے لیے پیغام امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، اتنی بلند آواز سے یہ پاکستان کے امریکی غلام سیاستدانوں کو بھی پیغام ملے، اگر تم فلسطین کے ساتھ نہیں۔ لاہور میں امیر جماعت اسلامی سراج الحق غزہ مارچ سے خطاب کر رہے تھے، اور غزہ ستم ڈھائے جا رہے ہیں اس حوالے سے وہ گفتگو کر رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ اسلامی ممالک کا جو کردار ہے وہ ساری صورتحال میں انتہائی اہم ہے۔ انڈیا پر بھی خوف طاری ہے کہ اگر غزہ میں فلسطینی کامیاب ہو گئے، 15,000 ٹن بارود استعمال کیا، یہ بارود ہیروشیما اور ناگاساکی جس پر امریکہ نے بم استعمال کیا، یہ مقدار اس سے بھی زیادہ ہے۔ انڈیا ڈر رہا ہے کہ اگر اس کے باوجود بھی غزہ کامیاب اور مجاہدین کامیاب ہو گئے تو غزہ کے بعد پھر کشمیر کی باری ہے، اور اس لیے وہ مسلسل فلسطینیوں کے قتل عام میں اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں۔ لوگوں، 1,000 سے زیادہ قراردادیں فلسطین کے حق میں منظور ہو گئی۔ لوگوں، 2.25 ارب مسلمان مسلسل دعائیں مانگ رہی ہے
لیکن یہ ثابت ہوا کہ یہ دعائیں اس وقت تک نامکمل ہے اور یہ قراردادیں اس وقت تک بے جام ہے جب تک مسلمان حکمران اور مسلمان عوام فلسطین کے آزادی کے لیے جہاد کا راستہ اختیار نہیں کرتے۔ میں اس لیے آج آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں کہ اگر 85 سالہ بائیڈن تل ابیب جا سکتا ہے، اس کا وزیر خارجہ 3 بار جا سکتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ میں امریکی وزیر خارجہ بعد میں ہوں، سب سے پہلے میں یہودی ہوں، تو میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمان حکمرانوں کو کہ اگر فرانس کا صدر، اگر جرمنی کا، برطانیہ کا، امریکہ کا وہاں جا سکتے ہیں تو اے بزدل حکمرانوں، آپ کیوں نہیں جا سکتے؟ آپ کیوں ساتھ نہیں دے سکتے؟ آپ کیوں اپنے بھائیوں کو بچانے کے لیے آگے نہیں بڑھ سکتے؟ میں اس لیے اسماعیل ہانیہ سے ملا ہوں۔ میں ضرور آج آپ کو بتاؤں گا، میں نے اسلام آباد ملین مارچ کے بعد اور کراچی کے ملین مارچ کے بعد فیصلہ کیا کہ ذرا خود جاؤں، ایران سے بات کروں، ترکی سے بات کروں، اور میں ایران بھی گیا، وہاں کی قیادت سے ملا، میں ترکی بھی گیا، وہاں کی حکمرانوں اور قیادت سے ملا۔ میں نے 2 باتیں ان سے کی ہے۔ پہلی بات یہی کہ غزہ کے لوگوں کا ساتھ دو، غزہ کو بچانے کے لیے عملی اقدامات کرو، اور دوسری بات میں نے یہی کی کہ اگر اے مسلمان حکمرانوں آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو پھر پاکستان کے مجاہد ملت وہاں جانا چاہتی ہے، پھر راستے کھول دو، پھر راستے خالی کرو، ہم جانے کے لیے تیار ہیں، ہم آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں، اور میں امید دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی وہ دن آئے گا، یہ راستے کھولیں گے، اور اس عظیم لشکر، مبارک لشکر، مقدس لشکر کی قیادت میں خود کروں گا انشاءاللہ، سر بکف ہو کر وہاں پر ہم جانے کے لیے تیار ہے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ اس مشن میں ہمارے ساتھ ہے کہ نہیں ہے؟ میری قوم زندہ قوم ہے۔ میں نے اسماعیل ہانیہ کو بتایا کہ پاکستان کے لوگ کیا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے لوگ یہی چاہتے ہیں کہ ہم اور آپ بیت المقدس کی آزادی کے لیے، مسجد اقصی کی آزادی کے لیے ایک مورچے میں لڑے اور جام شہادت ملے، اور اللہ قیامت میں ہم سے پوچھے کہ پاکستانیوں آپ کی لاش ادھر کیسی، اور ہم جواب دے دے کہ اے میرے رب کعبہ، ہم بیت المقدس کی آزادی کے لیے یہاں آئے تھے، ہم اپنے نبی کے اس پاک جگہ کو صہیونیوں سے بچانے کے لیے یہاں آئے تھے، اور یہاں ہمیں شہادت کا تحفہ ملا ہے۔ میں رات منصورہ میں تھا، منصورہ میں چترال کے کچھ بہنیں پہنچی تھی، ہم نے پوچھا آپ کو تو ہم نے کال نہیں کیا۔ چترالی بہنوں نے کہا کہ میرے بھائی، ہم غزہ اگر نہیں جا سکتے تو غزہ بچاؤ مارچ میں شرکت کے لیے ہم لاہور تو آ سکتے تھے۔ ایسی مائیں، ایسے بیٹیاں، ایسے بہنیں جس قوم میں موجود ہو، دنیا کی کوئی طاقت اس کو شکست نہیں دے سکتی۔ میرے ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں، میں آپ سے آخری بات یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں بھی حقیقی تبدیلی، مثبت تبدیلی آ جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کشمیر بھی آزاد ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہیں آپیا بھی واپس آ جائے، اگر آپ چاہتے ہیں فلسطین بھی آزاد ہو، تو ایک ہی راستہ ہے کہ مسلمان عوام
अपने अपने ममालिक में अच्छी क़ियादत उनको लाए, अच्छी लीडरशिप में ये काम हो सकता है। कोई सलाहुद्दीन अयूबी आएगा तब फलस्तीन आज़ाद होगा, कोई सुल्तान टीपू आगे बढ़ेगा तब ये काम होकर रहेगा। इस वक्त जो आपकी क़ियादत मौजूद है, मैं तो चाहता था कि आज की इस जलसे में ये जो वज़ीर आज़म काकल साहब है वो भी होते। मैं तो यही चाहता था कि इस वज़ीर आला को जो इस वक्त पे शहर में मौजूद है वो भी आते, इसलिए हमारा मुश्तरका काज है। मैं तो यही चाहता था कि पीपल पार्टी के लीडर, मुस्लिम लीग की लीडर इस जद्दोजहद में शामिल होते, लेकिन मैं क्या देखता हूँ, एक कहता है मैंने बलूचिस्तान को फतह किया, दूसरा कहता है मैंने सिंध को फतह किया। बाबा 76 सालों से यही खेल जारी है। आप बलूचिस्तान को कभी पता करते हैं, कभी KPK को पता करते हैं, कभी कराची और सिंध को पता करते हैं, लेकिन कश्मीर को आपने इंडिया के हवाले किया, आपने आपिया को अमेरिका के हवाले किया, आपने यूसुफ रमजी को और एमल कांची को अमेरिका के हवाले किया। आप अपनी कौम को फतह कर सकते हैं, आप अपने शहरों को फतह कर सकते हैं। लोगों, मुझसे लोग पूछते हैं, सहाबी पूछते हैं कि आखिर गजा के बारे में जरदारी साहब खामोश है, गजा के बारे में नवाज शरीफ साहब खामोश है, गजा के बारे में शहबाज शरीफ साहब खामोश है। मुझे इस्माइल हानिया ने बताया कि हमारा दफ्तर कतर में है, चाइना के लोग आते हैं, सफीर आते हैं, यहाँ रूस के सफीर आते हैं, उन्होंने उनको दौरे की दावत भी दी, वो वहां भी चले जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान का सफीर, पाकिस्तान का वजीर खारिजा, पाकिस्तान का वजीर आज़म मिलने नहीं गए, न टेलीफोन किया। मैंने कहा सब के सब डरते हैं, सब के सब अमरीकी गुलाम है, तो ये नवाज शरीफ, ये जरदारी और ये सब के सब इनका एजेंडा जाती मुफादात है, और मेरा एजेंडा पाकिस्तान है, मेरा एजेंडा पाकिस्तान का गरीब आदमी है, मेरा एजेंडा। लाहौर में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक गजा मार्च से खिताब कर रहे हैं। यहाँ पर बड़ी तादाद में हम देख रहे हैं कि जमात इस्लामी के कारकुन, जिनमें ख़वातीन और बच्चे और बुज़ुर्ग भी शामिल हैं, मौजूद हैं, जिन्होंने फ़लस्तीन के परचम उठा रखे हैं। फ़लस्तीन के हक़ में, फ़लस्तीन की हिमायत में ये मार्च जारी है लाहौर में, और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक खिताब कर रहे हैं। उनकी जानिब से कहा गया कि तमाम इस्लामी ममालिक को मुत्तहिद होना चाहिए, किसी किस्म की कोई भी तकसीम नहीं होनी चाहिए, चाहे वो कोई मुल्क हो, चाहे किसी इस्लामी मुल्क का सरबरा हो। हमें फ़लस्तीन की मदद करनी चाहिए, क्योंकि फ़लस्तीन इस वक्त मुश्किल में है और हमारा मुसलमान भाई है, मुसलमान मुल्क है। उनकी जानिब से खिताब किया जा रहा था। यहाँ हम देख रहे हैं कि वक्तन फ़वक्तन नारेबाजी भी की जा रही है। उनकी जानिब से, इसराइल की जानिब से की जाने वाले मज़ालिम और बर्बरियत की शदीद मज़म्मत भी की गई है। उन्होंने कहा कि इसराइल को साम्राज्यी कुव्वतों ने बनाया है, निहत्ते फ़लस्तीनी इसराइली टैंकों और तोपों के सामने खड़े हैं और वो डरते नहीं हैं। ये जज्बा ईमानी की ताकत है कि वो आज भी डटे हुए हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।